कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए IIEL को और करें अपने इंग्लिश का सपना साकार। Dear students, if I say I have a house and I have got a house, both sentences mean that मेरे पास एक घर है. And if I say you have a mobile and you have got a mobile, both sentences mean that तुम्हारे पास एक मोबाइल है. And if I say we have a car and we have got a car, both sentences mean that हमारे पास एक गाड़ी है. If you say they have a camera and they have got a camera, both sentences mean that उनके पास एक कैमरा है. If you say he has a bike and he has got a bike, both sentences mean that उसके पास एक बाइक है. If you say she has a nice face and she has got a nice face, both sentences mean that उसके पास एक शानदार चेहरा है. It has 7 rooms and it has got 7 rooms. Both sentences mean that इस बिल्डिंग में 7 कमरे हैं. मेरे अजीज तलबा व तालिबात, देखा आपने, एक ही बात को बताने के लिए मज़कूरा तमाम मिसालों में मैंने 2 ताबीरात इस्तेमाल किया है. एक ताबीर सिर्फ I have something वाली, जबकि दूसरी ताबीर थी I have got something वाली. दरअसल ये दोनों ताबीरात ब्रिटिश और अमेरिकन इंग्लिश में बोलचाल की ज़ुबान में ज़्यादातर इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन I have got वाली ताबीर ब्रिटिश इंग्लिश में ज़्यादा राइज है, जबकि अमेरिकन इंग्लिश में सिर्फ I have वाली ताबीर ज़्यादा मुस्तअमल है. डियर स्टूडेंट्स, ब्रिटिश ज़्यादातर किसी चीज़ की ऑनरशिप को बताने के लिए यानी मिल्कियत को बताने के लिए या पोजेशन यानी कब्ज़ा जाहिर करने के लिए I have got को इस्तेमाल करते हैं, जबकि इसी बात को बताने के लिए अमेरिकन सिर्फ I have something वाली ताबीर इस्तेमाल करते हैं. इन दोनों में अगर फ़र्क देखा जाए तो I have वाली ताबीर प्रेजेंट सिंपल टेंस से बनती है, जबकि I have got वाली ताबीर प्रेजेंट परफेक्ट से बनती है. I have के अंदर लफ्ज़ हैव ही मेन वर्ब है और जो चीज़ आएगा उसका ऑब्जेक्ट होगा, जबकि I have got वाली ताबीर में हैव डियर स्टूडेंट्स एज ए हेल्पिंग वर्ब प्रयोग होगा और लफ्ज़ गॉट मेन वर्ब के तौर पर मुस्तअमल होगा. और लफ्ज़ गॉट के बाद जो चीज़ भी हम लाएंगे वो दरअसल गेट फेल की मफूल बिही होगी, ऑब्जेक्ट बनेंगे डियर स्टूडेंट्स. तो आई होप सो व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन आई हैव एंड आई हैव गॉट यू हैव अंडरस्टूड कंप्लीटली. शायद आप आई हैव और आई हैव गॉट वाली ताबीर में क्या फ़र्क है और कौन सी ताबीर को ब्रिटिश इंग्लिश में इस्तेमाल किया जाता है और कौन सी ताबीर को अमेरिकन इंग्लिश में इस्तेमाल किया जाता है, ये भी आप बहुस्न खूबी समझ गए होंगे. डियर स्टूडेंट्स, इन दोनों ताबीरात को पोजीशन और ऑनरशिप को बताने के साथ साथ रिलेशन और बीमारियों को जाहिर करने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है. जैसा कि अगर आपको ये कहना है कि मेरे पास 2 लड़के हैं, तब आप बोलेंगे ब्रिटिश इंग्लिश में आई हैव गॉट 2 चिल्ड्रेन और आप अमेरिकन इंग्लिश में कहेंगे आई हैव 2 चिल्ड्रेन. इसी तरीके से अगर आपके सर में दर्द है तब आप कहेंगे आई हैव हेडेक, और अगर आपके सर में दर्द है तो ब्रिटिश इंग्लिश में कुछ ऐसे कहेंगे आई हैव गॉट अ हेडेक. डियर स्टूडेंट्स, आई होप सो आपको इन दोनों ताबीरात को मुस्बत अंदाज में कैसे प्रयोग किया जाता है ये बात समझ में आ गई होगी. एंड लेट्स अंडरस्टैंड हाउ वी कैन यूज बोथ एक्सप्रेशंस इन द नेगेटिव सेंटेंस. चलिए अब हम ये समझते हैं कि इन दोनों ताबीरात को मनफी अंदाज में और सवालिया अंदाज में कैसे इस्तेमाल करेंगे. तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि आई हैव वाली ताबीर ये प्रेजेंट सिंपल टेंस में यूज़ की जाती
ہوتی ہے جبکہ آئی ہیو گاٹ والی تعبیر کو پریزنٹ پرفیکٹ میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اور آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ پریزنٹ سمپل ٹینس کے نیگیٹو سینٹینس بنانے کے لیے ہم ڈو ناٹ اور ڈز ناٹ کو پریوگ کریں گے۔ چنانچہ آپ امریکن انگلش میں ایسے کہیں گے آئی ڈونٹ ہیو اے بک، جبکہ آپ برٹش انگلش میں کہیں گے آئی ہیونٹ گاٹ اے بک۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی طریقے سے اگر آپ کو یہ کہنا ہے کہ ہمارے پاس جانکاری نہیں ہے، تب آپ امریکن انگلش میں بولیں گے وی ڈونٹ ہیو انفارمیشن، جبکہ آپ برٹش انگلش میں بولیں گے وی ہیونٹ گاٹ انفارمیشن۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو یہ کہنا ہے کہ تمہارے پاس علم نہیں ہے، تب آپ برٹش انگلش میں بولیں گے یو ڈونٹ ہیو نالج، لیکن اسی بات کو آپ امریکن انگلش میں کچھ یوں کہیں گے یو ہیونٹ گاٹ نالج۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی طریقے سے اگر یہ کہنا ہے کہ ان کے پاس میرا موبائل نمبر نہیں ہے، تب آپ امریکن انگلش میں بولیں گے دے ڈونٹ ہیو مائی نمبر، لیکن اگر آپ برٹش انگلش میں کہنا چاہتے ہیں تب آپ کہیں گے دے ہیونٹ گاٹ مائی نمبر۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی طریقے سے اگر آپ کو یہ کہنا ہے کہ اس کے پاس بچے نہیں ہیں، تب آپ بولیں گے ہی ڈزنٹ ہیو چلڈرن، اور آپ برٹش انگلش میں کہیں گے ہی ہیزنٹ گاٹ چلڈرن۔ اسی طریقے سے اگر آپ کو یہ کہنا ہے کہ اس عورت کے پاس کوئی بچہ نہیں ہے، تب آپ بولیں گے شی ڈزنٹ ہیو اے چائلڈ، اور اگر کہنا ہے اس عورت کے پاس کوئی بچہ نہیں ہے تو آپ ایسے بھی بول سکتے ہیں she hasn't got a child. Dear students, I hope so you have got how to use both expressions in positive and negative sentence. And let's know that if you want to make interrogative sentence, it's very simple. If you are using American English, then you can say does he have, does she have, do you have, do we have, do I have, etc. And if you are using British English, then you can say have I got, have you got, have they got, has she got, has he got, after that something etc. میرے عزیز طلبہ و طالبات، آئی ہوپ سو آپ کو اتنا بہترین انفارمیشن جو آپ کو میں نے اس ویڈیو لیکچر میں دیا ہے آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ اگر آپ پورے یوٹیوب پر کھنگالیں گے نا، اتنا زبردست کلاس آپ کو نہیں ملے گا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر ان دونوں تعبیرات کو استعمال میں ابھی بھی کوئی دقت اور پریشانی ہو تو میں آپ سے ہمبل ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس ویڈیو کو ریپیٹ کر کے دیکھیے۔ انشاءاللہ تعالی آپ ان دونوں تعبیرات کی استعمالات پر ماہر ہو جائیں گے۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹس، میں ہوں کون جو اتنا بہترین انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں؟ ہائی ہیلو ہے، مائی نیم از خورشید انور اینڈ آئی ایم یور آن لائن انگلش ٹیچر اینڈ ٹرینر. And today in this video lecture I have taught you how to use I have something and I have got something. Dear students, these both phrases are taught in Essential English Grammar in chapter number 9. So let's read chapter number 9. Dear students, if you are watching this video on YouTube or Facebook, then you should download IIEL موبائل اپلیکیشن ٹو واچ کمپلیٹ ویڈیو۔ میرے عزیز طلبہ و طالبات، اگر آپ اس ویڈیو لیکچر کو میرے یوٹیوب چینل یا فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، تب میں آپ سے سمپل درخواست کروں گا کہ پوری ویڈیو کو دیکھنے کے لیے IIEL موبائل اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں اور وہاں سے اسپیکنگ پلس ڈپلومہ کا کورس پرچیز کریں اور پھر بترتیب پوری کی پوری ویڈیو دیکھیں۔ یوٹیوب اور فیس بک پر پوری ویڈیو شیئر نہیں کی جاتی ہے۔ پوری ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی ڈاؤن لوڈ کریں IIEL موبائل اپلیکیشن، اور ملتے ہیں ہم اپلیکیشن پر۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔